الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. अच्छा, तो कल हम पढ़ रहे थे इसके बारे में अल-अरबिय्यतु बैन यदैक जो किताब थी. तो हमने पढ़ा था अस्सलामु अलैकुम के बारे में, फिर यही कैफ़ हालुका, तुम्हारा हाल कैसा है. फिर उसके बाद हमने कहा था कि बिखैर का मतलब होता है मेरा हाल ठीक है, मैं ठीक हूँ. तो हम देखेंगे आगे इसमें. तो यहाँ से हम देखेंगे अब इसके बारे में आगे से. ये देखिए आप. तो यहाँ पे हम थे, खालिद और खलील जब बात कर रहे थे आपस में, हिवार हमने कहा था. हिवार का मतलब होता है कन्वर्सेशन. खालिद के बीच में और खलील के बीच में कुछ बात चल रही थी. तो इसके बाद ये इसको बोलता है वो कई फ़हालु का अंत, और तुम्हारा हाल कैसा है. एंड हाउ आर यू, और तुम्हारा हाल कैसा है. खालिद बोलता है बिखैरिन, मैं ठीक हूँ. बिखैरिन, खैर के साथ. वल्हम्दुलिल्लाह, और तमाम तारीफ़ात का मुस्तहिक जो है वो अल्लाह ताला है. तमाम तारीफ़ात की जो लायक है वो अल्लाह ताला है. उसके बाद खौला और खदीजा बात करती है. अलहिवार अव्वल, फर्स्ट कन्वर्जेशन का बा पार्ट, का बी या बा बोलेंगे हम. तो हौला बोलती है अस्सलामु अलैकुम, सलामती हो आप सब पे. खदीजा बोलती है वालेकुम अस्सलाम, आप पर भी सलामती हो, आप पर भी सलामती हो. खौला बोलती है इस्मी खौला, मेरा नाम खौला है. मसमुकी, तुम्हारा नाम क्या है. खदीजा बोल रही है इस्मी खदीजा, माय नेम इज़ खदीजा, मेरा नाम खदीजा है. खवला बोल रही है इसको कई फ़हालु की, तुम्हारा हाल कैसा है. खवला बोल रही है खदीजा को कई फ़हालु की, तुम्हारा हाल कैसा है. अच्छा, जब हम बोलते ना मसमुख की, अगर मेरे सामने कोई मोनस होगा तो मैं वहाँ पे का नहीं बोलूँगा. कल हमने कहा था कि का मतलब क्या होता है. हमने कहा था का मतलब होता है योर, है ना. जैसे माँ इस मसमुक, मसमुका, व्हाट इज़ योर नेम. लेकिन अगर मुझे बोलना होगा फीमेल से व्हाट इज़ योर नेम, तो वहाँ पे हम मसमुक का नहीं बोलेंगे. वहाँ पे हम क्या बोलेंगे, मसमुक की का मतलब होता है योर, लेकिन फेमिनाइन के बारे में इस्तेमाल होता है, ये समझना ये चीज़. ठीक है. तो यहाँ पे हम नहीं बोल रहे इसको मसमुक का. खौला बोल रही है खदीजा से मसमुक की, तुम्हारा नाम क्या है, ना कि ये बोल रही है मसमुक का, क्योंकि जो खदीजा है वो मुअन्नस है, वो फेमिनाइन है. तो फेमिनाइन के लिए हम का इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम की इस्तेमाल करते हैं. इनको बोलते हैं प्रोनाउंस. हाँ, प्रोनाउंस, या ज़माइर बोलते हैं अरबी ज़बान में. क्या बोलते हैं, ज़माइर. अब आप समझिए एक और चीज़ यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो हो गया. जैसे यहाँ पे लिखा है इसमी खदीजा, तो मेरा नाम खदीजा है ना. ये नहीं, ये या इसका मतलब होता है माई. क्या होता है मतलब, माई, मेरा. इसमी, माई नेम. इसम किसको बोलते हैं, नाम को बोलते हैं. तुम्हारा इसम शरीफ क्या है, तुम्हारा नाम क्या है. तो इसमी होता है माई नेम, क्योंकि ये हम अटैच कर रहे हैं इस नाउन के साथ. ये ना नाउन है कि नहीं. एक तो ये वैसे भी इसम ही है और इसम ही है. अब समझ में कैसे बोल रहा हूँ. एग्जाम्पल्स ऑफ नाउन देंगे हम, क्या आएगा, बॉय आएगा, सिटी आएगा, और नाउन भी आएगा ना एक खुद, वो भी नाउन ही है ना. नाउन का जो नाम है वो भी नाउन ही है ना. अब ऐसे समझिए. तो इसम भी एक इसम ही है ना, इसम एक नेम है. नेम को, नेम का नेम क्या है, नेम, है ना. नेम का नेम नेम है. तो वैसे इसम, इसमी, ठीक है. माई नेम इसमी खदीजा, तो माई नेम इज खदीजा. खदीजा नहीं, खदीजा. हम बोलते खदीजा, ये खदीजा है, खदीजा. तो और कुम का मतलब क्या होता है, ये याद रखना है. कुम का मतलब होता है तुम सब, यू ऑल, यू ऑल, ठीक है. वालेकुम अस्सलाम, और तुम सब पे सलाम हो, यू ऑल, ठीक है, ये समझना है. मैंने कहा कि का मतलब होता है यू मेल, ठीक है, यू मेल, मेल है मेल, यू मेल. और की का मतलब होता है यू फीमेल, तुम एक औरत. और मैंने आपसे कहा कुम का मतलब होता है तुम सब मर्द, ठीक है. और यू ऑल मेल्स. खौला बोल रही है कई फ़हालु के, तुम्हारा हाल कैसा है. खदीजा बोल रही है बेखैरिन, मैं ठीक हूँ. वल्हम्दुलिल्लाह, और तमाम तारीफ़ात का जो मुस्तहिक है वो अल्लाह ताला है.
وکیف حالک انت، اور تمہارا حال کیسا ہے؟ کل میں نے آپ سے کہا تھا کہ انت کا مطلب ہوتا ہے یو. کیا ہوتا ہے؟ انت، لیکن یو میسکولائن، تم ایک مرد. اور انتی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یو فیمینائن، تو ایک عورت. تو عربی زبان میں مؤنث اور مذکر کے لیے الگ الگ ضمائر استعمال ہو جاتے ہیں. ہم پڑھیں گے باقی، ہم چارٹ ہی پڑھیں گے سارا انشاءاللہ. ابھی پڑھیں گے چارٹ، اگر آپ بولیں گے فل ضمائر چارٹ پڑھیں گے بعد میں. فی الحال آپ بس پڑھیے اچھے سے. قولا بو رہی ہے بخیر، آئی ایم فائن، میں ٹھیک ہوں، میں خیر کے ساتھ ہوں. والحمد للہ، اور تمام تعریفات کا جو مستحق ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے. آل پریزز belongs ٹو اللہ. ہے نا، اصل تعریفات کا مستحق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے. کیونکہ اگر کسی میں ہوتی ہے کوئی کوالٹی، اس کو ہم اس کوالٹی کی بنیاد پہ کمپلیمنٹ دیتے ہیں، تعریف کرتے ہیں اس تعریف اس کس کی بنیاد پہ؟ اس کی کوالٹی کی بنیاد پہ. لیکن کسی کو کوئی کوالٹی ہے، کوئی اسکل ہے، وہ کس نے دی ہے اس کو؟ اللہ تعالیٰ نے. تو اصل مستحق کون ہے تعریفات کا؟ اللہ تعالیٰ. اچھا، دیکھیے کیف حالک، تمہارا حال کیسا ہے؟ التحیہ والتعارف، میں نے آپ سے کہا تھا گریٹنگ اور انٹروڈکشن، گریٹنگ اینڈ انٹروڈکشن، التحیہ والتعارف. آگے تو بات کر رہے ٹھیک ہے. کیف حالک، تمہارا حال کیسا ہے؟ کیف حالک. دیکھیے کیف حالک کی یہ بول رہی ہے اس سے تمہارا حال کیسا ہے. اب کیونکہ یہ مونس ہے تو حالک کی بولیں گے. ہاؤ آر یو، کیف حالک کی. ٹھیک ہے. اگر میں بتاؤں گا کیف حالک، کیف حالک، تو کیا آئے گا یہاں پہ؟ کیف حالک. اچھا اچھا، یہ ختم ہو گیا ٹھیک ہے، یہ تھا پہلا پارٹ. اب دیکھیے یہ بول رہی ہے اس کو تم، یو، انتی، کیونکہ یہ مونس ہے تو انتا نہیں آئے گا بلکہ انتی آئے گا، زیر آ جائے گی اینڈ پہ. ہے نا، کیونکہ فیمنائن میں آتی ہے زیری. ٹھیک ہے. اگر یہ مذکر سامنے، اب مجھے نہیں بولنا انت، اب میں کیا بولوں گا؟ انت، کیونکہ یہ مذکر ہے. انت، یو میسکولائن، پتہ ہی تھی آپ کو یہ. فار ایگزامپل یہ اس کو بول رہا ہے تمہارا نام کیا ہے، یہ بھی مرد ہے، یہ مرد ہے. مرد بول رہا ہے مرد سے تمہارا نام کیا ہے؟ مسمو کا، واٹ از یور نیم، کیونکہ یور کون ہے یہاں پہ؟ یور ہے نا، اس سے مراد یہ لڑکا. یہ کیا ہے؟ لڑکا. تو مسمو کا، واٹ از یور نیم. یہ ماں ہے، ماں ہو گیا وٹ، اور اسم ہے یہاں پہ اصل میں، اور کا ہے، پھر اس کو ملاتے ہیں، ہم بولتے ہیں مسمو کا. یا ماں اسمو کا بھی بول سکتے ہیں، لیکن جوڑنے کے ٹائم بولتے ہیں مسمو کا. ٹھیک ہے. مسموک، مسمو کا، واٹ از یور نیم. دیکھیے اب کیونکہ یہاں پہ مونس ہے، اب یہ اسے سوال کر رہی ہے، بول رہی ہے مسمو کی، واٹ از یور نیم. لیکن یہاں پہ کسرہ استعمال کر رہی ہے، زیر استعمال کر رہی ہے. اب یہ زیر کیوں استعمال کر رہی ہے یہاں پہ مسمو کے؟ کیونکہ یہ فیمینائن ہے. تو مسمو کی، واٹ از یور نیم. اب ہے تدریب نمبر 1. تدریب بولتے ایکسرسائز کو، کس کو بولتے ہیں؟ ایکسرسائز. ٹھیک ہے. سل بین العبارت، سل بولتے عربی زبان میں جوائن کریے. آپ جوائن کریے. اچھا پہلے یہاں پڑھیں گے تھوڑا سا یہ چیز دیکھیے. المفردات، پتہ ہے کس کو بولتے ہیں المفردات؟ المفردات کا مطلب ہوتا ہے ووکیبلری، ووکیبلری. ٹھیک ہے. العرض، عرض بولتے ہیں اسے پیش کرنے کو. ٹھیک ہے. وہ تو عرضون، عرض ہو کیا؟ پیش کرنا. ٹھیک ہے، پیشی. اب یہاں پہ اس نے یہاں لکھا گیا انظر واستمع واعد. انظر آپ دیکھیے، واستمع آپ سنیے، واعد اور آپ ریپیٹ کریے. آپ سنیے، دیکھیے، آپ سنیے اور آپ ریپیٹ کریے. اس میں آڈیو بک بھی آ جاتی ہے، آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اس کی آڈیو بک نا. وہ آڈیو نکالتی ہے اس کا، پتہ نہیں وہ کہاں پہ ہوتی ہے، وہ آپ کو ملے گی گوگل میں اس کی آڈیو بک. مطلب وہ پڑھتا ہے ایسے ہی مسموع کا. میں تو ویسے پڑھ بھی رہا ہوں، آپ کو سمجھ ضرورت نہیں ہے اس کی ویسے. اچھا، سل بین العبارت، آپ جوائن کریے دو عبارتوں کو. بینہ کیا ہوتا ہے؟ بٹوین، بینہ. ٹھیک ہے. بین ہوتا ہے بٹوین. سل بین العبارت، آپ جوائن کریے دو عبارتوں کو. ٹھیک ہے. والصورت المناسبت، اور مناسب صورت کو، اپروپریٹ جو یہاں پہ پکچر ہوگی انہیں آپ جوائن کریے آپس میں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل یہاں پہ یہ عبارت ہے مسمو کا، تمہارا نام کیا ہے؟ مسمو کی، تمہارا نام کیا ہے؟ صحیح بول رہا ہے؟ نہیں، ہمیں اس کو جوائن کرنا ہے نا، جوائن. تو اس کو آئے گا یہ والا. ٹھیک ہے. یہ لڑکی بول رہی ہے اس لڑکی سے مسمو کی، تمہارا نام کیا ہے. اب یہ لڑکا بول رہا ہے اس لڑکے سے مسمو کا، تمہارا نام کیا ہے. تو اس کو کریں گے ایسے میچ، اس کو کریں گے ایسے میچ، کیونکہ لڑکی نہیں بول سکتے لڑکی کو مسمو کا، کیونکہ لڑکی لڑکا نہیں ہوتی ہے.
और लड़का नहीं बोल सकता लड़के को मसमुखी, क्योंकि लड़का लड़की नहीं होता है। तो इन शॉर्ट उसको मैच द फॉलोइंग करना है। अब देखिए अब यहाँ पे ये चीज, यहाँ पे ये बोल रहा है अंति। अंति, अंति क्या होता है? तुम एक औरत, ये औरत है नहीं मर्द है, तो इसको ही नहीं आ जाएगा। यहाँ पे आएगा ये औरत बोल रही है औरत से, अंति तू एक औरत, तो ऐसे करना है। अंत तू एक मर्द, तो यहाँ पे इसको ऐसे करना है, ठीक है। कई फहालो का, लड़की बोलेगी लड़की को कई फहालो का, नहीं नहीं नहीं, कई फहालो की बोलेगी लड़की, ऐसे करना है। नहीं यहाँ पे इसने दिया है, यहाँ पे कैसे करेंगे? कई फहालो का बोलेगा ये लड़का लड़के से, तो ऐसे करना है, ठीक है। ये तो बहुत आसान था। मैं कह रहा ये जो किताब है ना, ये देखिए अरबी का जो ग्रामर है ना, वो आसान चीज़ नहीं है समझना, मैं सीधे बोल रहा हूँ। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, अच्छा खासा कॉम्प्लेक्स है अरबी का ग्रामर। पढ़ते पढ़ते उम्र गुजर जाती है इंसान को, ग्रामर खत्म नहीं होता है कभी भी नहीं। यहाँ पे ग्रामर की कोई अंत ही नहीं है। लेकिन अरबी ज़बान को स्टार्टिंग का ग्रामर से करेंगे ना, सारे भाग जाते हैं पहले ही, बोलते खुदा राम, अरबी से बचना ही चाहिए। ऐसा होता है अरबी ज़बान में। इसके बारे में उलमा बोलते हैं जो अरबी ज़बान है, इसका जो दरवाज़ा बाहर का है वो आयरन से बना हुआ है। जब लोग वो तोड़ रहे होते हैं वो टूट ही नहीं रहा होता है, फिर वो भाग जाते हैं। लेकिन वंस आपने जो आयरन का दरवाज़ा तोड़ दिया ना, आप अंदर जाएंगे ना, अंदर से क्या होता है? सब होता है हच्चू कारखान, अंदर से होता है सब कुछ क्या, अंदर से सब कुछ वुड से बना हुआ होता है। अरबी ज़बान का मुझे खुद शौक था बहुत ज़्यादा सीखने का, मुझे कोई टीचर मिलता भी नहीं था अपने टाइम में जब मैंने स्टार्ट किया था। फिर मुझे मिल गया इसातिज़ा बहुत सारे, लेकिन फिर मुझे इतना शौक हो गया अरबी ज़बान का, इतना शौक हो गया कि बराबर 3 साल में खाली अरबी पढ़ता था फिर। तो लेकिन ये अरबी क्योंकि वैसी ज़बान ही है ना, हमारा हमारा जो दीन है वो अरबी ज़बान में नाजिल हो गया है, तो हमें इसको सीखना चाहिए। क्योंकि अरबी ज़बान जो है वो उलूमुल आला में से आ जाती है। उलूमुल आला, आला बोलते हैं इंस्ट्रूमेंट को, उलूम बोलते हैं साइंस को। तो उलूमुल आला का मतलब होता है इंस्ट्रूमेंटल साइंस, इंस्ट्रूमेंटल साइंस। इंस्ट्रूमेंटल साइंस का मतलब होता है वैसा साइंस जो हमें इंस्ट्रूमेंट देता है। अगर आपके पास चाबी होगी, आप ताला खुद खोल पाएंगे आराम से ना। तो उसी लिहाज से अगर आपके पास टूल्स होंगे, आप खुद पढ़ पाएंगे ना। ये मसला होता है। रिसर्च करनी आनी चाहिए इंसान को। इंसान इस काबिल होना चाहिए कि वो खुद पढ़ सके, चीज़ें समझ सके, है ना। तो वो जरूरी ये टूल्स देने चाहिए ना इंसान को, तब जाके इंसान सीख जाता है। तो अरबी ज़बान टूल की तरह काम करती है। वल्लाही इसके बाद इतना आसान होता है, इंसान फ़िक्र पढ़ता है, सीरत पढ़ता है, अकीदा पढ़ता है, तारीख पढ़ता है, अरबी ज़बान नहीं पढ़ता है ना। बिल्कुल सोर्स से पढ़ता है, सोर्सेस से पढ़ता है, जो असली सोर्सेस है। ऐसी किसी का ट्रांसलेशन पढ़, मतलब हम किसी की किताब पढ़ते हैं, मतलब इतना मुझे गुस्सा आता है उस इंसान का जो बहस कर रहा होता है उर्दू किताब पढ़ने के बाद, और किसी का ट्रांसलेशन पढ़ रहा होता है, उसको क्या पता है कि उसने ट्रांसलेशन ठीक किया है कि नहीं। जब आपको अरबी आता होगा आप देख पाएंगे हाँ ट्रांसलेशन ये है, ठीक ठीक, इसने क्यों ना कुछ गड़बड़ किया है, कुछ ब्रैकेट्स ना अपने लगाए इसने। तो इसलिए अरबी ज़बान सीखना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो ये हो गया। ऐसे मैं भी कर रहा हूँ खुद डिप्लोमा अरेबिक में इस टाइम पे। तो वो जो है वो अच्छी खासी मुश्किल किताब है, लेकिन अगर आप सीखेंगे ना, पहले थोड़ा सा कन्वर्सेशन सीखेंगे आप बेसिक, फिर होता है आसान इंसान को सीखना। क्योंकि मैंने आपसे कहा लैंग्वेज में जितना इंसान मेहनत करता है, जितना इंसान सुनता है, अरबों का सुनेगा, जितना इंसान लिखता है, जितना इंसान पढ़ता है, याद करता है वो क्या उतना इंसान सीख जाता है। ऐसा नहीं है कि हम कोर्स करेंगे बड़े बड़े कोर्स से कुछ फ़र्क पड़ेगा। हाँ पड़ता है फ़र्क कोर्स से, लेकिन सेल्फ स्टडी हर एक चीज़ में इंपॉर्टेंट होती है। अब थोड़ा बहुत इंसान को मोटिवेशन मिल जाती है किसी के सामने पढ़ने से, उसको एक गाइड करता है, लेकिन असल में इंसान को खुद करना होता है सब कुछ, है ना। अच्छा अजिब, तदरीब नंबर 2 यानी कि एक्सरसाइज नंबर 2, अजिब, आप जवाब दीजिए। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बोलूँगा अस्सलामु अलैकुम, सलामती हो आप पे, अस्सलामु अलैकुम। आप मुझे बोलेंगे हम क्यों अलैकुम बोलते हैं? मैं कहना कुम का मतलब था यू ऑल, अगर मेरे सामने खाली आप एक इंसान है, मुझे आपको बोलना है असल में अस्सलामु अलैका, आप एक पर सलाम हो। मैं अलैकुम क्यों बोलता हूँ? ताकि इसके लिए ना, मतलब क्या बोलेंगे, मतलब ताकीद के लिए अच्छा लगता है। हथस कहते हैं ना, हथस हम बोलते हैं, तो शुअस ठीक बैठी, तो ठीक बैठी नहीं, तो शुअस ठीक बैठी। तो उस लिहाज से समझिए आप क्या, अस्सलामु अलैकुम, सलामती हो आप सब पे, अदबन ऐसा बोला जाता है। मस्मुका, व्हाट इज़ योर नेम, मुझे बोलना है मेरा नाम हिशाम है, तो मैं क्या बोलूँगा? ऐसे लिखूंगा मैं, इसमी हिशाम, माई नेम इज़ हिशाम। कैफ हालुका, आपका हाल कैसे है, हम क्या बोलेंगे? बेखैरिन, या आप खुद ही करेंगे काम, ठीक है। बेखैरिन, मैं खैर के साथ हूँ, आई एम फाइन, वल्हम्दुलिल्लाह, एंड प्रेज बी टू अल्लाह। इसमी, माई नेम, मेरा नाम क्या है?
اسمی ہشام. مائی نیم از ہشام. السلام علیکم، سلامتی ہو آپ سب پہ. ہم کیا بولیں گے جواب میں؟ وعلیکم السلام. مسمک، واٹ از یور نیم او وومن؟ اے عورت تیرا نام کیا ہے؟ مسموک کی، کیونکہ کی آ گیا تو اسمی فاطمہ، اسمی عائشہ، اسمی خدیجہ، اسمی خولہ. کچھ ہے بول سکتے. کیف حالک، تمہارا حال کیسا ہے؟ عورت کا حال. بخیر، یا انا بخیر. انا ہو گیا آئی. انا بخیر، آئی ایم فائن. ٹھیک ہے، ایسے انا بخیر. کیا لکھ رہا ہوں میں؟ تو صاف لکھوں گا میں. انا بخیر، میں ٹھیک ہوں. والحمد للہ، اینڈ پریز بی ٹو اللہ. انا بخیر. اسمی، میرا نام کیا ہے؟ اب ہے نا لڑکیاں ہو رہی. اسمی آمینہ، خدیجہ، کچھ بھی، حفصہ. تو آج ہم نے یہ پڑھا. ٹھیک ہے، اب دیکھیں گے ہم تھوڑی سی اور باتیں کریں گے ہم. جیسے الحوار الثانی. حوار بولتے ہیں کس کو؟ کنورزیشن کو. انظر کیا ہوتا ہے؟ تو نظر ڈال، تو دیکھ. نہیں، انظر تو دیکھ، اس کو بولتے ہیں فعل امر. کیا بولتے ہیں؟ فعل امر. اور پتہ ہے یہ فعل کس کو بولتے ہیں؟ فعل ہوتا ہے نا ورب. ورب کیا ہوتا ہے؟ ایکشن ورڈس. ایٹنگ، ڈرنکنگ، سلیپنگ. ٹھیک ہے، اسٹڈینگ، ٹیچنگ، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب ایکشن ورڈس ہیں. کیا بولتے ہیں؟ ورب. اب ہوتا ہے ورب کے تین ٹائپس ہوتے ہیں. آپ چلا کے اے ٹائپ کی یاد. اس کو بولتے ہیں امپیریٹیو ورب. کیا بولتے ہیں؟ امپیریٹیو ورب. یعنی کہ ایسا ورب جس میں ہم حکم دیتے ہیں تمہیں ایسا کام کر رہے ہیں، کرو ایسا کام. اسے بولتے ہیں امپیریٹیو ورب. فعل و امر اس کو بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ فعل و امر، امپیریٹیو ورب. میں آپ کو حکم دے رہا ہوں انظر، آپ دیکھیے، تو یہ فعل امر ہے، امپیریٹیو ورب ہے. وستمع، آپ سنیے. وستمع ہو گیا آپ غور سے سنیے. دیکھیے، اسمع ہو گیا تو سن، استمع ہو گیا تو غور سے سن. وستمع، آپ غور سے سنیے. سماعت کس کو بولتے ہیں؟ سماعت سننے کو ہے نا، سماعت. بصارت یا بصیرت اس کو بولتے ہیں دیکھنے کو. نظر بولتے ہیں نا اردو میں، نظر. اب پتہ ہے کشمیری کے لفظ کتنے ملتے ہیں اردو کے عربی کے ساتھ؟ مشکل اردو از اکولس ٹو عربک. جس کو عربی آ گیا وہ مشکل اردو کر سکتا ہے، وہ جارگن اردو کر سکتا ہے، جو جارگن لینگویج ہوتی ہے. اردو اتنا اچھا ہوتا ہے انسان کو عربی سیکھنے کے بعد، کیونکہ جو مشکل الفاظ ہوتے ہیں نا عربی کے، وہ اردو میں کرتے استعمال. جو عربی کے الفاظ ہوتے ہیں وہ کرتے استعمال مشکل والے اردو میں، ہے نا. اور اردو والے پڑھتے ہی نہیں اس کی جو بناوٹ ہے وہ کیسے ہو جاتی ہے، کیسے بن گیا. عربی میں پڑھتے ہیں وہ سارا کیسے بن گیا ہوتا ہے. وستمع. دیکھیں اصل میں کیا مسئلہ ہوتا ہے، جو ہے نا خطیب، جو ہوتے ہیں نا خطبہ، جو واعظ پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ واعظ کے اندر عربی ورڈز استعمال کر رہے ہوتے ہیں، کشمیری میں بھی. اور آہستہ آہستہ ہمیں لگتا ہے وہ کشمیری ورڈز ہی بن جاتے ہیں پھر آہستہ آہستہ. ایسے ہو گیا ہے بہت جگہوں پہ، کشمیر میں زیادہ ہو گیا ہے. ایسا ہوتا ہے مسلم کنٹریز میں. تو ہمیں ہوتی ہے بہت ہی آسان عربی زبان سیکھنی، جو ہمیں ہمارا فارینرز ہے. فارینرز کو ہوتی ہے بہت زیادہ مشکل کمپیئر ٹو اس. کیونکہ دیکھیں کیوں، وہ پڑھتے اے بی سی ڈی، ایسے اے بی سی ڈی. لیٹرز کہاں سے آتی ہے؟ فرام لیفٹ ٹو رائٹ. ٹھیک ہے، ایسے. اب اگر ہمیں عربی سیکھنا ہوگا ہم کیسے پڑھتے؟ الف با تا سا پتہ ہوتی ہے ہمیں، ہم ہوتی ہے فیملیئر فرام رائٹ ٹو لیفٹ جانے کو. وہ پہلی بار دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے، رائٹ سے لیفٹ آ رہے ہیں لیٹرس. وہ ڈر جاتے ہیں اس لیے. تو ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے، بہت ہی زیادہ آسان. عربی زبان ہمارے لیے بہت آسان سیکھنی ہے، بس صحیح اسٹریٹجیز سیکھنی ہے. اور ریویژن کرنا چاہیے، اس سے امپورٹنٹ ریویژن ہوتا ہے. گرامر میں بول رہا ہوں، گرامر تھوڑا کمپلیکس ہے، یہ باقی کیا ہے، کچھ مسئلہ ہی نہیں ہے. انظر، تم دیکھو. وستمع، تم غور سے سنو. واعد، اور تم ریپیٹ کرو. ٹھیک ہے. الحوار الثانی، سیکنڈ کنورزیشن. محمد کیا بول رہے ہیں؟ السلام علیکم، سلامتی ہو تم پہ. سلام کون کرا؟ یہ صحیح نہیں. شریف کیا بول رہے ہیں؟ وعلیکم السلام، اور تم پر بھی سلامتی ہو، اینڈ پیس بی اپون یو. اب محمد بول رہا ہے اس سے، مجھے کسی کو بولا گا تم کہاں سے ہو؟ مجھے بولنا ہے عربی زبان میں ویئر آر یو فرام. ہم بولیں گے من این انت. من این انت، ویئر آر یو فرام. کیونکہ من کا مطلب ہوتا ہے فرام. کیا ہوتا ہے؟ فرام. یہ آپ لکھیے، من کا مطلب ہوتا ہے فرام. این کا مطلب ہوتا ہے ویئر، کہاں. ٹھیک ہے. اور انت کا مطلب ہوتا ہے یو. اب من این انت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ویئر آر یو فرام. فرام ویئر آر یو، یا ویئر آر یو فرام. تم کہاں سے ہو، کہاں سے. ٹھیک ہے، کہاں سے ہو تم. من این انت، تم کہاں سے ہو. ویئر آر یو فرام. شریف بول رہا ہے انا من پاکستان، میں پاکستان سے ہوں. میں
पाकिस्तान से हूँ। मोहम्मद बोल रहा है शरीफ को, हल अंत पाकिस्तानी, क्या तुम पाकिस्तानी हो? पाकिस्तानी मतलब होता है पाकिस्तानी। जो नहीं है या, इसको बोलते हैं, या आप लिख सकते हैं अगर आपको लिखना होगा, ज़रूरी नहीं है पढ़ते कॉम्प्लेक्स ग्रामर में। इसको बोलते हैं या उन निस्बह, क्या बोलते हैं? या उन निस्बह। या उन निस्बह का मतलब होता है या उन निस्बह, ऐसा या जो हम निस्बत बयान करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम बोलते हैं, मैं बताऊँ आपको, मैं कश्मीरी हूँ, कश्मीरी, एंड भी क्या गया या। मैं हनफी हूँ, मैं शाफिई हूँ, मैं हम्बली हूँ, मैं मालिकी हूँ, मैं सलफ़ी हूँ, मैं मुतज़िली हूँ, मैं खारिजी हूँ। ठीक है, तो ऐसे समझ, मैं मदखली हूँ। ठीक है ना, ये मुसलमान में जो फिरके बन गए। या मैं ये हूँ, क्या इसको बोलते हैं, है ना, मैं बिहारी हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं हिंदुस्तानी हूँ, मैं जापानी हूँ। ये या है ना, इसको बोलते हैं या उन निस्बा। इससे होती है निस्बत किस चीज़ की ओर। ठीक है। हल अंत मिन पाकिस्तान, हल का मतलब होता है क्या, आर, क्या, आर यू फ्रॉम पाकिस्तान, हल अंत पाकिस्तानी, आर यू पाकिस्तानी। शरीफ क्या बोल रहा है? मैं बोल रहा हूँ किताब से, ठीक है, अब आप खुद ही पढ़ेंगे, ऐसे टाइम बचाएंगे हम अपना अपना। तो वो आप याद करेंगे, उसका नाम है 80% ऑफ कुरानिक वर्ड्स। आप करेंगे हर दिन याद कम से कम 10-10 वर्ड, ठीक है। तो वो आप खत्म करेंगे, फिर ऐसे ही खुद ही पढ़ेंगे आप, क्या अगर मैं पढ़ाऊंगा टाइम ज़ाया हो जाएगा, मैं चाहता हूँ कि आप खुद ही पढ़े हो। बस याद करना है, उसमें क्या पढ़ना ही होता है उस चीज़ में। हल अंत, अच्छा ठीक है, हल अंत पाकिस्तानी, क्या तुम पाकिस्तानी हो? शरीफ बोल रहा है नअम, यस हाँ, अना पाकिस्तानी, मैं पाकिस्तानी हूँ। वमा जिनसियतुका अंत, तुम्हारा जिन्स क्या है? तुम्हारी जिनसिया क्या है? जिनसिया मतलब नेशनैलिटी, तुम किस कौम से हो। ठीक है। वमा जिनसियतुका अंत, तुम्हारा जो नेशनैलिटी है वो क्या है, तुम किस जिन्स से हो। मोहम्मदुन बोले अन तुर्की, मैं टर्किश हूँ। तुर्की बोलता नहीं, या 19वां फिर से आ गया। मैं अरबी हूँ, मैं ओमानी हूँ, मैं फारसी हूँ, मैं इराकी हूँ, मैं सूडानी हूँ, मैं यमनी हूँ, है ना, यमनी। ये इसको तो या 19वां। तो वही, मैं क्या हूँ, तुर्की हूँ, अना मिन तुर्किया, आई एम टर्किश एंड आई एम फ्रॉम तुर्की, मैं तुर्की से हूँ। मैं तुर्की से हूँ। तुर्किया बोलते हैं अरबी में किसको? तुर्की को ही। शरीफ अहलन व सहलन, अहलन व सहलन का मतलब होता है वेलकम। असल में जो ना, अहलन व सहलन व मरहबन बोलते हैं अरब, ऐसे मरहबन, इसको बड़ा मतलब होता है। अहलन का मतलब हो गया, कोई मेरे सामने आ रहा है, मैं उसको कहता हूँ अहलन, मेहमान आ गया, अहलन। आप हमारे घर वाले हो, आप मेरे अहले अहले खाना हो। आप एज इफ आप मानो आप मेरे घर वाले हो। वह सहलन, मुझे उम्मीद है कि आपका जो आसान सफ़र जो वो आसान हो गया होगा, या मैं आपको सहूलत दूंगा अपने घर में। वो मरहबन और मरहबा, आपको आपको वेलकम हो। तो इन शॉर्ट अहलन व सहलन व मरहबन बोलते हैं वेलकम, अरबी में ऐसे ही बोलते हैं। लेकिन अहलन का अलग मतलब होता है, सहलन का अलग मतलब होता है, और मरहबन का भी अलग मतलब होता है। मरहबा बोलते हैं वेलकम को भी, या हेलो बोलते हैं, मरहबा, हेलो हाय, मरहबा, मरहबन। ठीक है। الحوار الثاني, सेकंड कन्वर्सेशन, सेकंड कन्वर्सेशन यहाँ पे उन्जुर, आप देखिए, वस्तमिع, आप गौर से सुनिए, वाइद, और आप रिपीट करिए। देखिए, गौर से सुनिए और रिपीट करिए। मरियम बोल रही है अस्सलामु अलैकुम, सलामती हो तुम सब पे। जैनब बोल रही है वालेकुम सलाम, और तुम सब पर भी सलामती हो। मरियम बोल रही है मिन अइन अंति, आप कहाँ से हो? आप एक औरत, कहाँ से हो, वेयर आर यू फ्रॉम, आप एक औरत कहाँ से हो। जैनब बोल रही है अना मिन मिस्र, मैं मिस्र से हूँ। मिस्र क्या होता है, इजिप्ट। या अरबी में बोलते हैं मिस्र, तक इसको बोलते हैं। जैसे अल्लाह ताला ने, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को जब बनी इसराइल ने ये मुतालबा किया कि हमें किस्सा यह व फूम यह व आदस यह व बसल यह, कि हम केकरी खाएंगे, हम कुकुम्बर्स खाएंगे, हम अनियंस खाएंगे, हम गार्लिक खाएंगे, हम साग खाएंगे। वो मन वसला खाते खाते बोर हो गए थे। मन होता है कोई मीठी चीज़, और सलवा एक, उसको बोलते हैं कोयल्स, एक जानवर होता है जो उड़ता है। तो अब उन्होंने कहा कि हमें खाना, उनको मूसा ने कहा एह भी तुम मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम, तुम जाओ मिस्र, वहाँ मुराद है उसे, तुम शहर जाओ, सिटी। तो मिस्र बोलते हैं अरबी ज़बान में सिटी को भी, या मिस्र बोलते हैं इजिप्ट को, इजिप्ट ना, इजिप्ट। ज़ैनब हल अना मिन मिस्र, मैं मिस्र से हूँ।
زینب کیا بول رہی ہے؟ انا من مصر، میں مصر سے ہوں. مریم کیا بول رہی ہے؟ هل انت مصریہ، کیا تم مصری خاتون ہو؟ کیا تم مصری ہو؟ زینب: نعم، ہاں. انا مصریہ، میں مصر سے ہی ہوں. وما جنسیتک انت، اور تمہاری نیشنالٹی کیا ہے؟ تم کس قوم میں رہتی ہو؟ مریم بول رہی ہے: انا سوریہ، میں سیرین ہوں. کیا ہوں میں؟ سیرین. میں سیرین ہوں، میں سیریا میں رہتی ہوں. انا من سوریا، میں سیریا سے ہوں. زینب کیا بولی؟ اہلا وسہلا، ویلکم. پھر سے المفردات کیا ہوتا ہے؟ ووکیبلری. الارض، دیکھیں، بولے انظر، آپ سنیے، سوری آپ نظر ڈالیے، آپ دیکھیے. واستمع، آپ غور سے سنیے. واعد، اور آپ دیکھیے. اس نے اچھا کیا، اس نے یہاں پہ رکھی ہے ویژول لرننگ، یہ جو یہ لرننگ بھی، آڈیٹری لرننگ بھی، اور ریپیٹیو لرننگ بھی. یہ بہت انپورٹنٹ ہوتا ہے، یہ پڑھتے ہیں نا اس میں، سائیکالوجی میں پڑھتے ہیں یہ چیزیں کہ کوئی لوگ ہوتے ہیں ویژول لرنرز، ان کو یاد ہوتا ہے چیزیں دیکھنے سے. کوئی شکل یاد رہے گی، ڈائگرام یاد رہے گی نا ہارٹ کی، وہ خود دیکھیں گے اچھے سے ایگزام میں. کچھ ہوتے ہیں کیا، آڈیٹری لرنرز، وہ جو سنتے ہیں نا لیکچر ٹیچر کا، ان کو یاد رہ جاتا ہے، ان کو سننے سے یاد رہتا ہے. اور پتہ یہ ریپیٹیشن سے کیا ہو جاتی ہے؟ کنسالیڈیٹ ہو جاتی ہے میموری، ہے نا، ایک جگہ پہ رہ جاتی ہے. ریپیٹیشن کے بغیر کچھ یاد نہیں رہ سکتا، یہ امپاسبل ہے. امپاسبل، بالکل امپاسبل. کیونکہ ہمارا نام کیا ہے؟ انسان. جو ہے انسان کا لفظ، یہ نسیان سے ماخوذ ہے، نسیان سے، یہ نسیان سے بن گیا ہے. یا ان سے کچھ علماء بولتے ہیں. نسیان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فارگیٹ فلنس. تو انسان میں یہ کتنی زیادہ جو ہے ایک پیکولر ٹریٹ ہے، ایک بہت زیادہ خاص ٹریٹ ہے کہ وہ اس کو بھول جاتا ہے. فارگیٹ فلنس انسان میں ہوتی ہے. تو بھولنا لازمی ہوتا ہے. آپ ابھی پڑھیں گے نا، بھول جائے گا. میں یہاں سے بولتا ہوں، اگر ریویژن نہیں کیا تو ہر چیز بھول جاتا ہے. دنیا کا ہر علم بھول جاتا ہے. دنیا کا کوئی افلاطون ہوگا، اس کو بھول جاتا ہے چیزیں. تو ریپیٹیشن سے چیزیں یاد رہ جاتی ہے. ٹھیک ہے، ہمیں کیوں کہا گیا نماز بار بار پڑھو 5 وقت؟ ہمیں کیوں نہیں بول رہا اللہ تعالیٰ نے نماز ایک دن پڑھو، 5 دن چھٹی کرو؟ کیونکہ ایسے ہمیں رب یاد آتا ہے بار بار پڑھنے سے. وَاذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَذَا رَشَدًا. وَاذْكُرْ رَبَّكَ، اپنے رب کو یاد کرو. اذا نسیت، جب آپ کو نسیان ہو جائے گا اپنے رب کے بارے میں. انسان بھول جاتا ہے اپنے رب کو، ہے نا. تو رب کو کیسے انسان یاد لاتا ہے؟ جب وہ ذکر کرتا ہے یا نماز پڑھتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا ایسے. اس کے بعد ما جنسیتو کا، آپ کی نیشنالٹی کیا ہے؟ یہ بول رہا ہے اسے ما جنسیتو کا. ما جنسیتو کی، آپ کی نیشنالٹی کیا ہے؟ اے عورت، آپ کی نیشنالٹی کیا ہے؟ آپ کہاں رہتی ہو؟ انا ہو گیا آئی، انا ہو گیا آئی. تو انا اور انا سیم آتا ہے. انا ہو گیا آئی میل یا آئی فیمیل. بولتے ہیں اس کو انا ہو گیا، اس کو یہ اس کو ایروگینس آ گئی ہے. جب انسان انا انا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کو لگتا ہے خالی میں ہوں، دنیا میں کوئی نہیں ہے. اپنا آپ سپیریئر لگنا باقیوں سے، اپنا آپ بیٹر سمجھنا باقیوں سے، لوگوں کو حقیر سمجھنا، انسگنیفیکنٹ سمجھنا، اس کو بولتے ہیں تکبر. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو جائے گا جس کے دل میں ذرے کے برابر تکبر ہوگا. ایک صحابی نے کہا: یا رسول اللہ، ایک انسان پسند کرتا ہے کہ وہ اچھا لباس پہنے، اچھے جوتے پہنے، کیا یہ تکبر یہ بھی ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں. ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے، وہ خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. اب تکبر کیا ہوتا ہے؟ الکبر بطر الحق وغمت الناس. تکبر حق بات کو ٹھکرانا ہے. حق بات آ رہی ہے، آپ ٹھکرا رہے ہیں، مجھے نہیں ماننا ہے حق بات. غمت الناس، لوگوں کو حقیر سمجھنا. یہ کیا ہے؟ ہلکا بچہ ہے، مجھے سکھائے گا یہ کون ہے؟ میں سکھاؤں گا اس کو. یہ بولنا کہ میں سکھاؤں گا، میں سیکھوں گا نہیں کسی کے پاس. سیکھنا پسند نہیں ہونا، سکھانا پسند ہونا. یا جو ہے انسان کو لگنا کہ میں سپیریئر ہوں، باقی انسگنیفیکنٹ ہے ان کو. ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے تکبر. اور وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو جائے گا. اتنا بڑا گناہ ہے یہ، بلکہ کفر تک انسان کو پہنچا سکتا ہے تکبر. جیسے شیطان کو تکبر نہیں کفر تک پہنچایا. ابا واستکبر وکان من الکافرین. اس نے کہا کہ یہ اے اللہ، جو آدم ہے، خلقتہ من طین خلقتنی من نار وخلقتہ من دین. آپ نے مجھے پیدا کیا کس سے؟ آگ سے. آپ نے کیا پیدا آدم کو کس سے؟ مٹی سے. تو میں نہیں کروں گا سجدہ آدم کو. اس کو تکبر ہو گیا کہ میں بہتر ہوں، آگ سے بن گیا ہوں. حالانکہ آگ چیزیں تباہ کر دیتی ہے، توڑ دیتی ہے، پھوڑ دیتی ہے. جو مٹی ہے وہ چیزوں کو جنم دیتی ہے نا. اگر مٹی ہوتی نہیں، پلانٹس اگ جاتے نہیں.
جو نہیں ہوتے टेरेस्ट्रियल प्लांट्स उगाते नहीं। यार ये एक्वाटिक प्लांट्स भी होते हैं, वो भी उनको भी होते हैं, थोड़ी सॉइल जरूरत होती है उनको भी। अच्छा, पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान क्या होता है? पाकिस्तान। तुर्किया क्या होता है? तुर्की। मिस्र क्या होता है? मिस्र इजिप्ट। सूरिया क्या होता है? सीरिया। खत्म मसला। पाकिस्तानी क्या होता है? पाकिस्तानी। तुर्की क्या होता है? टर्किश। मिस्रिया क्या होता है? मिस्री खातून। मिस्री क्या होता है? मिस्री मर्द। मिस्री यह क्या होता है? मिस्री खातून। पाकिस्तानी यह क्या होता है? फीमेल पाकिस्तानी। तुर्की यह क्या होता है? फीमेल तुर्किश। अब बताए ऐसे कैसे होता है? गोलता होती है अलामत ना मोनस की, आमतौर पे ऐसा हो जाता है। फॉर एग्जांपल हम बोलते हैं आलिम और आलिमा, क्या होती है? फीमेल आलिम। जाहिल और जाहिला, फीमेल जाहिल। तालिब और तालिबा, फीमेल स्टूडेंट। खादिम और खादिमा, फीमेल खिदमत करने वाली, है ना। मुहंदिस और मुहंदिसा, फीमेल इंजीनियर। मुदर्रिस और मुदर्रिसा, फीमेल टीचर। तो ऐसे इस्तेमाल करते हैं इसको। सूरिया, फीमेल सीरियन खातून। अब क्या है? तदरीब क्या होता है? एक्सरसाइज। सिल बैन अल कलिमा, आप ज्वाइन करिए बिटवीन वर्ड व सूरत मुनासिबा, बिटवीन द वर्ड एंड द मुनासिब पिक्चर। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये वर्ड है और यहाँ पे ये वर्ड है, मुनासिब पिक्चर कौन है? ये देखिए, पाकिस्तानी, पाकिस्तान। पाकिस्तान कौन है? ये। और पाकिस्तानी कौन है? ये, है ना। ऐसे करना, मैच द फॉलोइंग कॉलम। देखिए ये मिस्र से है, तो इसको बोलेंगे मिस्री, ठीक है। और मिस्र क्या है? ये ना मैप मिस्र का है ना, ऐसे ही मैप। मिस्र का मैप, यहाँ से ये इसराइल इसराइल है, गाजा वाजा, पाकिस्तान यहाँ पे। अच्छा, उसके बाद देखिए सूरिया का मैप ऐसे ही है ना। तो देखिए सूरिया क्या होता है? सीरिया। और सूरी क्या होता है? सीरियन। ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं। देखिए तुर्किया क्या होता है? तुर्की, ठीक है। और तुर्की क्या होता है? तुर्की होता है जो रहता है वो तुर्की में, टर्किश मैन। तो ये भी हमने ख़त्म कर दिया, ठीक है। हम पढ़ रहे ज़्यादा शायद, ज़्यादा भी नहीं पढ़ रहे, तो आसान है, आपको बस रिवीजन करना है। अगर मैं ज़्यादा पढ़ रहा हूँ तो आप मुझे चैट में बोल सकते हैं कि आप तेज़ पढ़ा रहे हैं, आप ज़्यादा पढ़ा रहे हैं। उस हिसाब से हम, क्योंकि इसमें था रिपीटेशन, ये वापस आते हैं वर्ड्स। मैंने ज़िंदगी में ये चीज़ सीखी है कि ज़्यादा वो नहीं करना चाहिए ना, जब इंसान पढ़ता होगा उसी पे स्टक करना नहीं चाहिए, चलना चाहिए आगे आगे, फिर खुद रहती चीज़ें याद है ना, वन ऑफ द टाइम वेस्ट। हाँ वो बात भी सही है कि क्वालिटी और क्वांटिटी बहुत इंपॉर्टेंट होता है पढ़ने में, कि इंसान क्वालिटी वाइज पढ़ेगा ना कि क्वांटिटी वाइज। दुनिया सारी क्वांटिटी के पीछे लगी होती है, रेफरेंस पढ़ते हैं मोटी मोटी इतनी इतनी, बोलते हैं समझ के आ गया, बताओ सुनाओ रेफरेंस, मुझे पता ही नहीं पड़ा क्या था। मसला होता है क्वालिटी और क्वांटिटी, है ना। अरे कुछ पढ़ा है, आपको सही से पता होनी चाहिए उसका, आपको बिल्कुल मैकेनिज्म पता होनी चाहिए उसका, आपको हाउनेस पता होनी चाहिए, रीजनिंग पता होनी चाहिए, रीजनिंग आप कहते होंगे ऐसे क्यों, वैसे क्यों, वैसे क्यों है। तो उसको बोलते हैं मास्टरी इख्तियार करना किसी इल्म में। लेकिन ये सच बात है, क्वालिटी होनी चाहिए क्वांटिटी पे ही। क्वांटिटी हर जगह होती है, क्वालिटी बहुत कम जगह पे होती है। अच्छा हम जाएंगे नीचे, अलहिवार सालिस। हिवार किसको बोलते हैं? कन्वर्जेशन को। अलहिवार सालिस, थर्ड, कन्वर्जेशन। उन्जुर आप देखिए, वस्तमिع आप सुनिए, वअइद और आप रिपीट करिए। उन्जुर आप देखिए, वस्तमिع आप गौर से सुनिए, वअइद और आप रिपीट करिए। अहमद बोल रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, सलामती हो आप सब पे। बदर बोल रहे हैं वालेकुम अस्सलाम, आप पर भी सलामती हो। अहमद बोल रहे हैं हादा अखी, ये मेरा भाई है। अब हादा यहाँ पे आ गया ना। अब हम देखेंगे हादा किसको बोलते हैं, ठीक है। देखिए हादा को बोलते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। दिस एंड दिस, पता ही ना आपको दिस क्या होता है। हादा को बोलते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में डेमोन्स्ट्रेटिव, डेमन डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। ऐसा प्रोनाउन जिससे हम इशारा करते हैं, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, मुझे बोला ये चीज़ हादा, ये। तो इसे ही हम बोलते हैं इस्मो इशारा। क्या बोलते हैं? इसमें इशारा पढ़ते हैं ना उर्दू लैंग्वेज में भी, ऐसे ग्रामर में। इस्मो इशारा मतलब होता है ऐसा इसम जिससे हम इशारा करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे सामने कोई है, तो कहो हादा बैतुन, ये घर है। हादा मस्जिदुन, ये मस्जिद है। हादा किताबुन, ये किताब है। हादा जो है बाबुन, ये दरवाज़ा है। हादा मकतबुन, ये टेबल है। हादा कुर्सियुन, ये चेयर है। हादा कलमुन, ये पेन है।
هذا كتاب یہ کتاب ہے. هذا جوال یہ موبائل فون ہے. ٹھیک ہے ایسے کرنا ہے استعمال اس کو. ٹھیک ہے. تو ہادہ کا مطلب ہوتا ہے دس، اور اس کو بولتے ہیں عربی زبان میں اسم و اشارہ، اور انگلش میں بولتے ہیں ڈیمونسٹریٹو پروناؤن. تو اگر یہ بول رہا ہے ہادہ اخی، دس از مائی بردر، کیونکہ اخی مطلب ہوتا ہے مائی بردر، بردر نہیں، مائی بردر. میں نے آپ سے کہا تھا کس یا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مائی. یہ تو بولا یا ان نسبہ. ٹھیک ہے. پاکستانی، سلفی، حنفی، شافعی، وہ چھوڑیے آپ. یہ دوسرا یا ہے. اس کو بولتے ہیں، اس یا کو کیا بولتے ہیں؟ اس یا کا مطلب ہوتا ہے میرا اخی، میرا بھائی. تو یہ اخن ہوتا ہے بردر. کیا ہوتا ہے؟ بردر، اخن. اور اختن کیا ہوتا ہے؟ سسٹر. یہ آپ نے سنا ہوگا، اختن ہوتا ہے سسٹر. اور امن کیا ہوتا ہے؟ مدر، ماں. اور ابن کیا ہوتا ہے؟ فادر. اتنا آپ فی الحال یاد رکھیے، چار چیزیں انپورٹنٹ ہوتی ہے. اختن سسٹر، اخن بردر، امن مدر، اور ابن فادر. اب مجھے بولا ہے مائی بردر، کیا بولیں گے؟ اخی. اخی، مائی بردر. مائی مدر، امي. امي. مائی سسٹر، اختي. اختي. مائی فادر، ابی. ابی. تو اس یا سے پہلے زیر آ جاتی ہے. کس یا سے پہلے؟ اس یا سے پہلے جس کو ہم ضمیر استعمال کرتے ہیں، پروناؤن استعمال کرتے ہیں، اس کو ہم بولتے ہیں مائی. کتابی، مائی بک. قلمی، مائی پین. بیتی، مائی ہاؤس. مکتبی، مائی ٹیبل. کرسی، مائی چیئر. اخی، مائی بردر. اختی، مائی سسٹر. امی، مائی مدر. ابی، مائی فادر. تو هذا اخی، دس از مائی بردر، یہ میرا بھائی ہے. ہوا مدرس، یہ بول رہے ہیں هذا اخی، یہ میرا بھائی ہے. ہوا مدرس، وہ ٹیچر ہے، وہ مدرس ہے، وہ درس دینے والا ہے. ٹھیک ہے. مدرس ہوتا ہے ٹیچر. اور استاد پتہ کیا ہوتا ہے؟ استاد. استاد کا مطلب ہوتا ہے پروفیسر جو ہوگا، جو اچھا ٹیچر ہوگا، اس کو بولیں گے استاد. استاد. بدر، اہلن و سہلن، اوکے ویلکم. احمد کیا بول رہے ہیں؟ هذا صدیقی، یہ میرا فرینڈ ہے، یہ میرا دوست ہے. هذا صدیقی هو مہندس، وہ ایک انجینئر ہے، وہ ایک مہندس ہے. الاخ، بھائی کیا بول رہے ہیں؟ اہلن و سہلن، ویلکم. احمد کیا بول رہے ہیں؟ مع السلامہ. مع السلامہ کا مطلب ہوتا ہے گڈ بائی. کیا ہوتا ہے؟ گڈ بائی. اصل میں مع پتہ کیا ہوتا ہے؟ مع کا مطلب ہوتا ہے ود. اور السلامہ کا مطلب ہوتا ہے پیس، یعنی کہ ود پیس. اور گڈ بائی کا مطلب یہ ہوتا ہے جاؤ ود پیس. گڈ بائی، بائی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بائی مطلب ہوتا ہے تم جاؤ پیس کے ساتھ. تو مع السلامہ کا مطلب ہوتا ہے ود پیس یا گڈ بائی بولیں گے. گڈ بائی. مع السلامہ. اور بدر کے بھی کیا بول رہے ہیں؟ مع السلامہ، گڈ بائی. اب جائیں گے ہم نیچے. اب کچھ خواتین باتیں کر رہی ہے. انظر واستمع واعد، آپ دیکھیے، آپ سنیے غور سے، اور آپ ریپیٹ کریے. ندا کیا بول رہی ہے؟ ندا بول رہی ہے السلام علیکم، سلامتی ہو آپ سب پہ. خدا کیا بول رہی ہے؟ وعلیکم السلام، اور آپ سب پہ بھی سلام ہو. ندا بول رہی ہے هذه اختی، یہ میری سسٹر ہے. اب ہاذا نہیں آ گیا، اب ہاذ ہی آ گیا. اس کا مطلب ہو گیا کہ جو ہاذا کا فیمینائن کاؤنٹر پارٹ آ جاتا ہے وہ ہاذی آ جاتا ہے. اس کا مطلب اگر ہاذا کا مطلب ہوتا ہے دس میسکولائن، یہ مذکر، تو ہاذی کا مطلب ہوتا ہے دس فیمینائن، یہ مؤنث. علامت ہوتا ہے مؤنث کی ایسے سائنس میں. تو دس مذکر، دس مؤنث، یہ مذکر، یہ مؤنث. ہاذا کا مطلب ہوتا ہے یہ مذکر چیز، اور ہاذی کا مطلب ہوتا ہے یہ مؤنث چیز. ہم گرامر پڑھ رہے ہیں ساتھ ساتھ بھی ہے نا. ہاں ہم کل دیکھیں گے ہم حاضی کا مطلب کیا ہوتا ہے. ہم گرامر پڑھیں گے ایسے ہی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو فی الحال 2 کلاس ہو گیا، آج کلاس ختم ہونے والی ہے. باقی آپ اس کا پھر ریویژن کریں گے. آپ میں آپ کو PDF سینڈ کیا. یہ کتاب ملتی بھی ہے شاید بازار میں، لال چوک میں ملتی ہوگی دارالسلام پہ، یا میرا دوست بھیجتا ہے، اس کا نمبر میں وہ دے سکتا ہوں، وہ سستا بھیجتا ہے.